अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान ऑन न्यूज़ से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं हैदराबाद से। गुलाम हुसैन चांडियों की रिपोर्ट के मुताबिक बी सेक्शन पुलिस का डकैत गिरोह से मुकाबला, एक डकैत असला समेत जख्मी हालत में गिरफ्तार। SHO इंस्पेक्टर इमरान रशीद शेख की अपने स्टाफ के हमरा कामयाब कार्रवाई। दौरान पेट्रोलिंग बिस्मिल्लाह एक्सटेंशन यूनिट नंबर 10 के करीब मख्फी इतला पर कार्रवाई के दौरान वारदात की नीयत से खड़े डकैत गिरोह के 2 कारंदों से मुकाबला पेश आया, जिसके नतीजे में एक डकैत बनाम नोमान उर्फ मंडा अराई को 30 बोर पिस्टल बमा मैगजीन समेत जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया, जबकि मुलजिम का साथी मौके से फरार होने में कामयाब हो गया। पुलिस मुकाबले के नतीजे में जख्मी होने वाले मुलजिम नोमान अराई को फौरी तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। गिरफ्तार मुलजिम का मजीद क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक किया जा रहा है, जिससे मजीद तफ्तीश जारी है। बी सेक्शन पुलिस ने गिरफ्तार मफरूर मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। एक और खबर शामिल करते हैं हैदराबाद से। हुसैनाबाद में हुसैनी दस्तरखान रमज़ान मुबारक के बबरकत माह में गरीब और मस्कीन अफराद को रोज़ा अफ्तार करवाया गया। रोज़े की अफ्तारी का एहतमाम PPMPA फरीन मुगल ने किया और दीगर अरकान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। हुसैनी दस्तरखान के ऑनर अमीर मुस्लिम हुसैनी ने दस्तरखान पर आए हुए मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। मज़ीद देखते हैं हैदराबाद से गुलाम हुसैन चांडियों की इस रिपोर्ट में। अल्लाह से कुर्बत के लिए खास है रमजान, हर साहिब ईमान की मीरास है रमजान। मोमिन है तो हर पल को खुवत से गुजारे, अखलास है ईसार है एहसास है रमजान। एहसास है एहसास है एहसास है रमजान, एहसास है एहसास है एहसास है रमजान, एहसास है रमजान, एहसास है एहसास है एहसास है रमजान। देखा है हुसैनी वेलफेयर फाउंडेशन वालों का सिलसिला है, ये इन्होंने रखा हुआ है और ये रमज़ान करीम में तो ये रोज़े खुला के बहुत सारा सवाब हासिल कर रहे हैं, लेकिन उसके अलावा भी इनका सिलसिला हमेशा जारी रहता है कि जो गरीब लोग हैं वो इज़्ज़त और आबरू से आकर यहाँ खाना खाएं, किसी से मांगे नहीं, बिन मांगे उनको यहाँ हर चीज़ मिल जाती है। और ये अल्लाह मियाँ ने भी कहा एक हाथ से दो दूसरे को पता भी ना चले। तो यहाँ जो हुसैनी वेलफेयर फाउंडेशन का जो सिलसिला है, मैं कहती हूँ, मैं उनको सलूट पेश करती हूँ कि उन्होंने ये गरीब लोगों को पेट भरने के लिए दस्तरखान का सिलसिला शुरू किया है। तो ये अल्लाह का भी एक उनके ऊपर बहुत बड़ा अल्लाह मियाँ उनको अजर देगा कि उन्होंने इतना बड़ा सिलसिला शुरू किया। तो हम लोग चाहते हैं कि हम खुद भी थोड़ा सा पार्टिसिपेट करें। तो मैंने इनको फ़ोन किया कि आज का रोज़ा मेरी तरफ से आप इनको अफ्तार कराएं। माशाल्लाह से ये कई अरसे से यहाँ पर हुसैन दस्तरखान कायम है, जो हुसैनाबाद की कदीमी कचरा गादी जिसे यहाँ पर कन्वर्ट करके साफ़ करके दस्तरखान कायम किया गया, जहाँ पर रोज़ाना की बुनियाद में 2 वक्त का फ्री ऑफ कास्ट खाना दिया जाता है। और साथ ही हमने बच्चों स्ट्रीट चाइल्ड जो गदागिरी करने से पेशे से मुनसलिक बच्चे उन्हें फ्री एजुकेशन दी जाती है। और साथ ही ये रमज़ान में हर साल यहाँ पर दस्तरखान लगता है और जहाँ पर अल्लाह पाक के करम से यहाँ पर आप देख सकते हैं वसी तरह दस्तरखान लगता है। आज हमारे यहाँ की सिंध की मशहूर जो है MP हैं अदी फरीन मुगल साहिबा, उनके जानिब से यहाँ पर एहतमाम किया गया था। और इनमें भी साथ में ये पैगाम देना चाहूँगा जितने भी यहाँ के सियासी व समाजी शख्सियात हैं वो आएँ और इनको इन रमज़ान की इनकी बाबरकत जैसे महीने में उन्हें अपनी खुशियों में शरीक करें। अपनी ज़िंदगी के 25 साल सहाफ़त को देने वाले मेहर प्रेस क्लब के सदर इंतहाई सीनियर सहाफ़ी और इबरत अखबार के रिपोर्टर न्यास अली भट्टी के गुर्दे फेल होने की वजह से कराची के हस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां पर डॉक्टरों ने सीनियर सहाफ़ी के दोनों गुर्दे फेल होने की तस्दीक कर दी। सहाफ़ी बरादरी की जानिब से आला हुकाम से सीनियर सहाफ़ी का इलाज सरकारी खर्चे पर करवाने का पुरजोर मुतालबा, जबकि इस वक्त तक हुकूमत सिंध की जानिब से किसी किस्म की कोई मदद नहीं की गई। दूसरी जानिब मेहर के सहाफ़ियों और सिविल सोसाइटी की जानिब से मेहर के सीनियर सहाफ़ी का इलाज सरकारी सतह पर करवाने का मुतालबा करते हुए कहा कि सीनियर सहाफ़ी न्यास हुसैन भट्टी का जल्द अज जल्द इलाज करवा के उसकी ज़िंदगी को बचाया जाए। सहाफ़ी के मासूम बेटों में मीर मुर्तज़ा और मीर ज़िक्रिया का कहना था कि हमारे बाबा के दोनों गुर्दे फेल होने की वजह से कराची में दाखिल किया गया, जहां पर डॉक्टरों ने मज़ीद इलाज के लिए इनकार कर दिया, लेकिन डाइवो हस्पताल कराची वालों ने हमको बाबा के ट्रांसप्लांट के लिए कहा, जिसका खर्चा तकरीबन 30 से 40 लाख है। सीनियर सहाफ़ी और मेहर प्रेस क्लब के सदर न्यास अली भट्टी ने मासूम बच्चों ने हुकूमत सिंध से पुरजोर अपील करते हुए कहा कि हमारे बाबा का इलाज करवा कर
اس کی زندگی بچائی جائے اور ان کے خاندان کو فاقہ کشی سے بچایا جائے۔ رخ کرتے ہیں خیرپور ناتھن شاہ کا۔ خیرپور ناتھن شاہ میں مٹی کا طوفان۔ تیز طوفان کی وجہ سے شہر کے کتنے ہی سائن بورڈ اکھڑ گئے۔ تیز طوفان کے باعث تحصیل کے متعدد گاؤں کے گھروں میں آگ لگ گئی۔ گاؤں گولو، داریو اور چھپر گاڑی میں گھروں کو اچانک آگ لگ گئی۔ آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے متعدد گھروں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ آگ کے باعث گھروں میں پڑا قیمتی سامان جل کر خاک ہو گیا۔ اطلاع کے باوجود فائر بریگیڈ عملہ جائے وقوع پر نہ پہنچ سکا۔ دوسری جانب طوفان نے دکانوں کے چھپرے اور سائن بورڈ بھی اکھاڑ دیے۔ تیز طوفان کے باعث تحصیل کے تمام فیڈرز تڑپ کر گئے، جس کی وجہ سے فیڈر ٹرپ کرنے پہ پورا شہر اندھیرے میں ڈوب گیا۔ تیز طوفان کے باعث گندم سمیت دیگر فصلوں کو شدید نقصان کا اندیشہ ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں نوشکی سے۔ منظور بلوچ کی رپورٹ کے مطابق سابق وائس چیئرمین یونین کونسل مل حاجی منظور احمد گورگیچ نے کہا کہ انشاءاللہ آنے والے بلدیاتی الیکشن میں بھرپور انداز میں حصہ لیں گے۔ عوام نے موقع دیا تو بلا تفریق بلا رنگ و نسل عوام کی خدمت کریں گے۔ ان خیالات کا اظہار یونین کونسل 14 سرمل وارڈ نمبر 4 کے نامزد امیدوار حاجی منظور احمد گورگیچ نے بلدیاتی انتخابات میں حصہ لینے کے لیے کاغذات جمع کروانے کے بعد اون نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا۔ عوامی خدمت ہمارا نصب العین ہے۔ علاقے کی عوام کی لوکل سرٹیفکیٹ فیس اور شناختی کارڈ فیس اپنی جیب سے ادا کروں گا۔ ہم نے ہر وقت اپنی بساط کی مطابق عوام کی خدمت کی اور ان کے دکھ درد میں شریک رہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پاک کی مدد اور عوام کے تعاون سے کامیابی حاصل کر کے عوام کے حقوق کے لیے ہر فورم پر آواز اٹھائیں گے۔ کہا کہ سابقہ کارکردگی کو برقرار رکھتے ہوئے کامیابی کے بہت مزید علاقے بہتری کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں نوشکی سے۔ منظور بلوچ کی رپورٹ کے مطابق میونسپل کمیٹی نوشکی کلی غریب آباد کے سابق کونسلر میر رمضان ظاہری نے بلدیاتی انتخابات میں حصہ لینے کے لیے ریٹرننگ آفیسر کے پاس کاغذات جمع کروانے کے موقع پر آن نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ بلدیاتی الیکشن میں میدان کسی کے لیے خالی نہیں چھوڑیں گے۔ آنے والے بلدیاتی الیکشن میں بھرپور انداز میں حصہ لیں گے۔ سابق دور کی طرح میدان خالی نہیں چھوڑیں گے۔ ہم بھرپور انداز میں مقابلہ کریں گے۔ عوام نے موقع دیا تو بلا تفریق بلا رنگ و نسل عوام کی خدمت کریں گے۔ مزید یہ کہ نوشکی ہمارا گھر ہے، ہم سب ایک گلدستے کی مانند ہیں۔ آنے والے بلدیاتی امیدوار اور امیدواروں کی حمایتوں سے گزارش کرتے ہیں کہ سیاست کو سیاست کی طرح اور اس کی حد تک محدود رکھا جائے، خاندانی دشمنیاں تک نہ پھیلایا جائے۔ سابقہ کارکردگی کی بنیاد پر بلدیاتی الیکشن میں حصہ لے کر کامیابی حاصل ہوگی۔ شورکوٹ کے نواحی علاقہ قائم بھروانہ میں تھانہ وریام والا کی حدود میں 3 ماہ قبل گھر سے اغوا ہونے والی 3 بچیاں جن کا تاحال کوئی سراغ نہ مل سکا، زمین کھا گئی یا آسمان۔ والدین کا تحصیل چوک میں احتجاج۔ شدید انتظار نے والدہ کو ذہنی مریض بنا دیا۔ اعلیٰ حکام سے اور بچیوں کی تلاش میں مدد کی اپیل کی گئی۔ جی بالکل، شورکوٹ میں بچیوں کے والدین خضر حیات نے تحصیل چوک میں احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ 3 ماہ قبل بچیاں 19 سالہ فوزیہ، 17 سالہ مقدس، 9 سالہ فاطمہ گھر سے پانی لینے باہر نکلی جنہیں نامعلوم افراد نے اغوا کر لیا۔ شورکوٹ تھانہ وریام پولیس نے نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ تو درج کر لیا مگر تاحال بچیاں بازیاب نہ ہو سکیں۔ بچیاں بھائی کے والد اور والدہ نے روتے ہوئے بتایا کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی۔ انہوں نے RPO فیصل آباد DPO جھنگ سے اپیل کی مگر تاحال کوئی سنوائی نہ ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ ہم غریب لوگ ہیں، ان بچیوں کی وجہ سے نہایت پریشانی میں ہیں، ذہنی مریض بن چکے ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف نو منتخب اور وزیر اعلیٰ پنجاب میاں حمزہ شہباز شریف چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کیا کہ بچیوں کو بازیاب کروایا جائے اور ہمیں انصاف دیا جائے، ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے۔ رخ کرتے ہیں مرید کے کا۔ مرید کے میں ملیاں کلاں شیخوپورہ روڈ پر تیز رفتار بس نے موٹر سائیکل کو ٹکر مار دی۔ حادثے کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار نوجوان موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ مرید کے ریسکیو 1122 شیخوپورہ کی امدادی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر جاں بحق نوجوان کی لاش پولیس کے حوالے کر دی۔ جاں بحق ہونے والے نوجوان کی شناخت ابو ہریرہ ولد محمد ارشد عمر 20 سال سے ہوئی۔ اور ادھر بہاول نگر میں تھانہ صدر کی حدود چک کوہوسا میں زمین کے تنازع پر 2 گروپوں میں تصادم کا واقعہ پیش آیا۔ ڈنڈوں اور چھریوں کے وار سے 4 افراد زخمی کر دیے۔ طبی امداد کے لیے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا۔ زخمیوں میں نعیم، کلیم، سلیم اور ندیم شامل ہیں۔ تھانہ گکھڑ کی حدود میں ڈاکوؤں کی لوٹ مار، عیدی مہم عروج پر پولیس بے بس۔ وزیر آباد سے جمشید شہزاد کی رپورٹ کے مطابق علی الصبح گکھڑ سبزی منڈی جاتا آڑتی 2 نامعلوم نقاب پوش موٹر سائیکل سوار مسلح ڈاکوؤں کے ہتھے چڑھ گیا۔ نقدی، موبائل فونز، گھڑی، انگوٹھی سے محروم کر دیا۔
वाक़यात के मुताबिक मोहम्मद इब्रार वल्द अमानुल्लाह सकना नतकलां जो अपनी मोटरसाइकिल पर सवार होकर सब्जी मंडी घक्खड़ जा रहा था कि मेन जीटी रोड पर दो नामालूम मास्क पहने 125 मोटरसाइकिल सवार मुसल्ला डाकुओं के हत्थे चढ़ गया, जिन्होंने इब्रार को ज़बरदस्ती रोककर असला दिखाकर उससे 17,000 नकदी, 2 अदद कीमती मोबाइल फ़ोन्स, आईफोन, कलाई घड़ी, अंगूठी लूट ली और बासानी फ़रार हो गए। आरती इब्रार ने बजरिया 15 कॉल पर पुलिस को इतला दी। ताहम थाना घक्खड़ की हदूद में इन गिनत वारदातों से शहरियों में काफ़ी तशवीश पाई जाती है। शहरियों का कहना है कि पुलिस क्राइम को कंट्रोल करने में बुरी तरह नाकाम हो गई। शहरियों की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ का जुमला एक सवालिया निशान बनकर रह गया। पुलिस इंतज़ामिया उठाए गए हलफ की लाज निभाएं और शहरियों को जराइम पेशा अफराद के रहमो करम पर ना छोड़ें, बल्कि ईमानदारी से अपनी ड्यूटी सर अंजाम दें। आपके लिए चलते हैं कबीरवाला की जानिब, जहाँ पे गर्मी के और लोड शेडिंग के सताए शहरियों ने स्विमिंग पूल का रुख कर लिया, जहाँ वो खूब इंजॉय कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे चौधरी मोहम्मद शफकत कंबो से। जी शफकत, लोग कैसा माहौल इंजॉय कर रहे हैं, आगाह कीजिएगा। जी हाँ, बिल्कुल गर्मी के सताए हुए शहरियों ने जो है स्विमिंग पूल का रुख कर लिया है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ कबीरवाला के एक स्विमिंग पूल पे, यहाँ पे शहरियों की काफ़ी तादाद जो है वो आई हुई है, नहा रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं। मज़ीद हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, उनसे हम जानते हैं उनका क्या तअस्सुरात है। देखिए कि आपको मालूम है कि माह रमज़ान का महीना है और बरकत वाला महीना है, और हम अपने दोस्तों के साथ कुकड़ से सफ़र करके यहाँ नहाने के लिए और एंजॉय करने के लिए आए हैं और यहाँ एंजॉय। जी हाँ, माह रमज़ान का महीना है तो आजकल लाइट तो बिल्कुल होती नहीं है, तो रोज़े रखे हुए हैं तो घर में तो नहा नहीं सकते क्योंकि लाइट होती नहीं है। जिस वजह से तमाम दोस्तों ने ये फ़ैसला किया है कि हम इधर आते हैं स्विमिंग पूल पर, तो इधर आए हैं। काफ़ी अच्छा माहौल है, ठंडा पानी होता है तो इंजॉय कर रहे हैं, और गर्मी भी नहीं लग रही इतनी और रोज़ा भी नहीं लग रहा, तो काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं इधर। जी, जैसा कि आपने शहरियों को कहना सुना है, उनका यही कहना है कि लाइट ना होने की वजह से जो है घरों में बहुत परेशानी है, रोज़ों की वजह से बहुत परेशानी होती है, टेंशन होती है। उस वजह से हम जो है स्विमिंग पूल पे आते हैं, नहाते हैं और खूब इंजॉय करते हैं। तो इनका हुकूमत पंजाब से यही मुतालबा है कि स्विमिंग पूल जो हैं वो सरकारी सतह पे बनाए जाएँ ताकि इनको आसानी हो सके। जी। कमिश्नर डेरा गाजी खान डिवीजन लियाकत अली चट्ठा और उनकी फैमिली ने दारुल तफ़ाल का दौरा किया और मकीम यतीम बच्चों के साथ वक्त गुजारा। यतीम और मुस्तहिक बच्चे बच्चियों के लिए अफ्तार डिनर का एहतमाम करने के साथ ईद तोहफे भी तकसीम किए। कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा ने दारुल तफ़ाल में कंप्यूटर लैब का भी इफ्तिताह किया और उनकी फैमिली ने दारुल तफ़ाल का दौरा किया और मकीम बच्चों के साथ मिलकर वक्त गुजारा। डिनर का भी एहतमाम किया गया, बच्चों को ईद के तोहफे भी पेश किए। कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा ने दारुल तफ़ाल में कंप्यूटर लैब का भी इफ्तिताह किया। डायरेक्टर सोशल वेलफेयर चौधरी अजहर यूसुफ, डिप्टी डायरेक्टर ज़काउद्दीन, इंचार्ज दारुल तफ़ाल मोहम्मद इब्राहिम, लॉ ऑफिसर सुरैया मजीद राना और दीगर भी मौजूद थे। कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा और उनके ख़ानदान के अफराद ने यतीम बच्चों और बच्चियों के साथ रोज़ा अफ्तार किया। कमिश्नर ने यतीम खाने में फ़राहम सहूलियात का भी जायज़ा लिया। यतीम बच्चों की कफ़ालत अजर अज़ीम है और इंचार्ज मोहम्मद इब्राहिम ने बताया कि दारुल तफ़ाल में 100 के करीब बच्चे और बच्चियाँ मुकीम हैं, जिन्हें तालीम के साथ घर जैसा माहौल फ़राहम करने की कोशिश की जाती है। 10 कंप्यूटर पर मुश्तमिल लैब भी बनाई गई। और इधर शिकारपुर में नवाही गांव रुस्तम के करीब महर कबीले के 2 ग्रुपों में फायरिंग का वाक़या पेश आया। फायरिंग के नतीजे में एक शख्स जाँ बहक जबकि 3 अफराद ज़ख्मी हो गए। जाँ बहक शख्स की शनाख्त अजीज़ुल्लाह महर के नाम से हुई। नाश को पोस्टमार्टम के लिए हस्पताल मुंतकिल कर दिया। दोनों ग्रुपों में फायरिंग मामूली तनाज़े पर हुई। वाक़े की मज़ीद तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया। रुख करते हैं भोंग सादिकाबाद का। नूर अहमद शाकिर की रिपोर्ट के मुताबिक भोंग के नवाही इलाके घड़ी झक की बस्ती जमाल खान लाठानी में तेज़ आंधी के बायस आग लग गई। गंदम की कटाई के बाद आग लगाई गई थी, जिस वजह से गुज़श्ता रात आंधी ने नज़दीकी ज़मीन से चिंगारियाँ और उखाड़ कर बस्ती जमाल खान में लठानी में गिरी, जिससे देखते ही देखते आग ने पूरी बस्ती को अपनी लपेट में ले लिया। आग लगने की वजह से पूरी बस्ती जलकर राख हो गई। घरों में रखा हुआ तमाम सामान, अनाज और कीमती जानवर भी जल गए। खाने पीने की अशिया, कपड़े तक भी जल गए। बस्ती ने मकीनों ने वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज टीसी रहीम यार खान से अपील की कि हमारी अमदाद की जाए ताकि अपना और अपने बच्चों का पेट पाल सकें, जिसमें मेरा बख्श लाठानी, अतवार खान लाठानी, सवान लाठानी वगैरह शामिल हैं। रुख करते हैं शेखुपुरा का। बाबा गुरु नानक और बैसाखी मेले की तकरीबात के हवाले से पाकिस्तान में आए हुए सिख यात्रियों ने गुरुद्वारा सच्चा सौदा फरुखाबाद का दौरा किया, जहां पर डिप्टी कमिश्नर राना शकील असलम और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर शेखुपुरा फैसल मुख्तार शेख ने सिख यात्रियों को फूलों के गुलदस्ते पेश करके खुशामदीद कहा।
اور اس عزم کا اظہار کیا کہ حکومت پاکستان کی ہدایت پر سکھ یاتریوں کے املاک کی حفاظت حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ سکھ یاتریوں کی سہولت کے لیے میڈیکل کیمپ، ٹھنڈا پانی اور دھوپ سے بچاؤ کے لیے ٹینٹ بھی لگائے گئے۔ تمام سکھ یاتری ہمارے انتظامات کی وجہ سے پاکستان سے بہت اچھی یادیں لے کر جائیں۔ ڈی پی او شیخ پورہ فیصل مختار نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سکھ یاتریوں کی حفاظت کے لیے ضلعی پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے۔ ان کی گاڑیوں اور تمام راستوں پر پولیس سیکیورٹی الرٹ ڈیوٹی سر انجام دے رہی ہے۔ گردوارہ سچا سودا میں آنے والے ہر مرد اور خواتین کو چیک کیا جا رہا ہے۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن شیخ پورہ چودھری ناصر محمود باجوہ نے کہا کہ بیساکھی میلہ پر 1900 سے زائد سکھ یاتریوں کی حفاظت کے لیے ڈی پی او فیصل مختار کی نگرانی میں ایس پی 5 ڈی ایس پی 11 انسپیکٹر 600 سے زائد پولیس جوان ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ آج یہاں پر جو بیساکھی کے میلے کے حوالے سے فاروق آباد میں سچا سودا گردوارہ پر جو ہمارے سکھ یاتری تشریف لائے ہیں ان کی سیکیورٹی کے لیے فل پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ تمام روٹ پر نفری جو ہے وہ لگائی گئی ہے، اس کے علاوہ چھتوں کی ڈیوٹیاں اور اسٹریٹس جو ہیں وہ بھی پلگ کیے گئے ہیں۔ ان کے ساتھ ہمارے بی ڈی ایس کی جو ٹیم ہے وہ سنیفر ڈاگز کے ذریعے اور بی ڈی ایس ایکوپمنٹ کے ذریعے تمام ایریا کی جو ہے وہ سویپنگ اور اسکیننگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ روٹ پر کے ساتھ گاڑیوں میں بھی ہماری ان کے ساتھ سیکیورٹی کے اہلکار تعینات ہیں۔ اس پریمیسز پہ جہاں پر انہوں نے آ کے اپنی رسومات جو ہے وہ ادا کرنی ہے، اس جگہ کو بھی ہم نے سیکیورٹی کے حصار میں جو ہے اس کے 3 حصار جو ہے وہ بنائے ہوئے ہیں۔ کوئی بھی لوگ جو ہے وہ اس کو باقاعدہ چیک کر کے 3 ٹیئرز میں چیک کر کے پھر ہی ان کو اندر آنے دیا جا رہا ہے۔ یہاں پر سفید پارچات میں بھی لوگوں کو لگایا گیا ہے، تو اللہ کے فضل و کرم سے ہماری جو سیکیورٹی کے انتظامات ہیں وہ تسلی بخش ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ ایونٹ جو ہے وہ خیر و خیریت سے گزر جائے گا۔ ٹھیک ہے جی۔ وزیر آباد سے ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں۔ جمشید شہزاد کی رپورٹ کے مطابق درینہ دشمنی کا شاخسانہ دونوں گروپوں کی فائرنگ کے نتیجے میں 2 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ احمد نگر روڈ پر مخالفین کی فائرنگ کے تبادلے میں سیف وڑائچ اور راہگیر مشتاق نامی بزرگ موقع پر دم توڑ گئے۔ فائرنگ کے واقعے میں 2 راہگیر شدید زخمی ہسپتال منتقل کر دیا۔ جاں بحق ہونے والوں کی عمریں 35 اور 85 سال بتائی جاتی ہیں۔ دونوں پارٹیوں میں زمین کا تنازع بتایا جاتا ہے۔ مقتول پارٹی کے قبل ازیں بھی ایک خاتون سمیت 3 افراد قتل ہونے کا بتایا جاتا ہے۔ پولیس موقع پر پہنچ گئی، نعش کو ٹی ایچ کیو وزیر آباد منتقل کر دیا۔ پولیس تھانہ صدر نے فوری موقع پر پہنچ کر تشویش کا آغاز کر دیا۔ رخ کرتے ہیں تربت کا۔ ایاز اسلم کی رپورٹ کے مطابق جمعیت علماء اسلام کیچ کے زیر اہتمام بلدیاتی الیکشن کی تیاریوں کے سلسلے میں سرکٹ ہاؤس تربت میں افطار پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جس میں جامعیت کے بلدیاتی امیدواروں سمیت کارکنوں اور علماء کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ افطار پارٹی کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے جامعیت علماء اسلام کے صوبائی نائب صدر نائب امیر خالد ولید سیفی نے کہا کہ جمعیت علماء اسلام ایک جمہوری پرامن سیاسی جماعت ہے جو قرآن و سنت کی بالادستی اور جمہوری انداز میں اسلامی نظام کے لیے جدوجہد کر رہی ہے۔ کہا کہ جامعیت علماء اسلام نے کیچ میں بلدیاتی انتخابات کے لیے اپنے 70 امیدوار فائنل کیے۔ چاروں تحصیلوں میں ہمارے امیدوار موجود ہیں۔ جے یو آئی عید کے بعد باقاعدہ اپنی الیکشن مہم شروع کرے گی اور اپنے ساتھیوں کو ہر حوالے سے متحرک کر کے پورے ضلع میں الیکشن مہم چلائے گی۔ اس موقع پر جمعیت علماء اسلام کے بزرگ رہنما شیر مکران مولانا الیاس الاوری، مفتی شاہ میر عزیز، مولانا عبید الحفیظ مینگل، مولانا جاوید نعمانی، عبدالباسط فیضی، حافظ عبدالباقی، کفایت اللہ کیفی، یالان زمرانی سمیت دیگر علماء کرام بھی موجود تھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔